का नाम है हाजी उमराव। पढ़े लिखे कम रहे लेकिन नेक बहुत थे। एक जगह मेहमानी में गए तो नमाज के टाइम आएगा तो सोचेंगे जमात से नमाज पढ़ी है, और मस्जिद में गए नमाज पढ़े। जब वहाँ जमात में गए तो देखें सब हियाँ बांधे हैं, इमाम का देखें वो ही बांधे। अब हाजी साहब बहुत चक्कर में कहीं हाय जिंदगी गुजर गई हियाँ बांधे बांधे, और आज देखी तो ये सब हियाँ बांधे, अब हम क्या करी। थोड़ी देर हाजी साहब सोचे नोचन तो वही मिल गए तो हाजी साहब नियत बांधे तो कहें अल्लाह अकबर। अब जब मुड़े नियत बांधे तो अगल बगल वाले घूर घूर ऐसे देखें, लेकिन हाजी साहब अपना बांधे रहे। जब नमाज खत्म है इमाम साहब सलाम फेरे तो अगल बगल वाले ऐसे घूर घूर देखें, तो हाजी साहब कहें का है गुस्सा तो भैया, तो कहीं बुढ़ा कहीं का नमाज पढ़ा है कि मजाक करे आए रे बुढ़वा, कहीं का है कहीं मुड़े कहीं नियत बांधे रे, तो कहीं भैया हम जिंदगी गुजर गए हियाँ बांधे बांधे, और तुमरे यहाँ आए तो हम देखा तुम लोग ऊंचे बांधे हो, तो हम सोचन मालूम जब तक ऊंचे बांधो उतने ज्यादा सवाब मिलत है कहा, तो हम सोचे हम ऊपर ही न बांध ली जो सबसे ज्यादा सवाब हमका मिल जाए। तब हाजी साहब तब वो चुप, जब सब चुप तब हाजी साहब ने डांटा, कहा ना समझो अल्लाह ने मर्दों के ख्वाहिश को नाफ के नीचे पैदा फरमाया है, लिहाजा मर्द हालत नमाज में नाफ के नीचे हाथ रखे ताकि उसका नफ्स दबा रहे, बुरे इरादे नमाज में न उभरे। और औरतों के ख्वाहिशात को अल्लाह ताला ने सीने में पैदा फरमाया, लिहाजा औरत हालत नमाज में सीने पर हाथ रखे ताकि नफ्स दबा रहे, नमाज में बुरे इरादे न पैदा हो। और तुमरे सीने में अल्लाह का दही से जो हिया बांधे ठाड़। हजरत इमाम आदम अबू हनीफा ने मिरातुल मनाजी में लिखा है कि 17 हदीसों से इमाम आदम ने साबित किया है कि हर नबी की सुन्नत है नाफ के नीचे नियत बांधना। बेशक सुभान अल्लाह। हजरत अली रावी है कई हदीसों के कि हर नबी की सुन्नत है नाफ के नीचे नियत बांधना। इसलिए लोगों मस्जिदों में जाओ तो बन संवर के जाओ, क्योंकि अपने खुदा से मिलने जा रहे हैं। और मस्जिद में जाओ तो पलथी मार के बैठो ना, पहले अल्लाह जाने को मसला बताए भी जइए जुमक दिन तो जइए पहले हच से बैठ जाइए फिर ठाड़ हुई। अरे बैठना मना है। हदीस पाक में नबी कतादा काला काला रसूलुल्लाह, हजरत अबू कतादा से रवायत है, फरमाते अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया इज़ा दखला अहदुकुम फिल मस्जिद, जब तुम में का कोई मस्जिद में दाखिल हो, फलियुसल्ली रकातैनि क़ब्ल अन यजलिसा, तो चाहिए कि वो 2 रकात नमाज नफल पढ़ ले बैठने से पहले। 2 रकात नफिल पढ़ लो। उस नफिल का नाम क्या है? तहियतुल मस्जिद। मस्जिद आने के शुक्रिया में पढ़ लो 2 रकात नमाज तहियतुल मस्जिद वास्ते। अल्लाह ताला के में मेरा तरफ काबा शरीफ के अल्लाह अकबर, मतलब यह है कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मस्जिद में आने की तौफीक अता फरमाई है। इस खुशी में हमने 2 रकात नमाज अदा। सुभान अल्लाह। सही हुजूर मुहद्दिस आज़म हिंद और दूसरे आला हजरत साहब, आला हजरत के लड़के मुफ्ती आज़म हिंद, दोनों लोग तशरीफ ले गए स्टेज पर। कल बुजुर्गों में बड़ी मोहब्बत थी तो आज तो खींचा तानी बची। दोनों लोग गए, दोनों लोगों ने मुसाफा मिलाया और एक दूसरे का हाथ चूमा। तो मुहद्दिस आज़म के मुरीद कहने लगे हजरत ये बात समझ में नहीं आई, आप सैयद हैं और ये पठान है। इन्होंने आपका हाथ चूमा तो ठीक किया कि सैयद का हाथ चूमना चाहिए, और आप सैयद हो गए पठान का हाथ चूम रहे हैं। सुभान अल्लाह। तो मुहद्दिस आज़म हिंद अलैहिर्रहमा ने फरमाया था सुनो, इन्होंने मेरा हाथ चूमा है सैयद होने की वजह से, और मैंने इनका हाथ चूमा है आशिक़े रसूल होने की वजह से। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत मुस्तफ़ा कॉन्फ्रेंस, आमदे औलादे गौसे आज़म हुजूर सैयदी सरकार अहमद रजा साहब किबला जिंदाबाद जिंदाबाद। सुभान अल्लाह।
عشق رسول کی دولت جو بریلی سے مسلمانوں کو ملی شاید اور کسی خانقاہ سے وہ دولت سبحان اللہ. اسی لیے اعلیٰ حضرت کہا کرتے تھے یا رسول اللہ تمہیں جانا تمہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام. تمہیں جانا تمہیں جانا تمہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام. وَلِلَّهِ الْحَمْدُ میں دنیا سے مسلمان گیا. سبحان اللہ. تو نماز میں جس نے خشوع کیا وہ نمازی کامیاب ہو گیا. اور خشوع کا مطلب یہی ہے کہ دل میں عقیدہ رکھو کہ اللہ ہم کو دیکھ رہا ہم اللہ کو دیکھ رہے. جیسے حدیث میں ہے حضور فرماتے تعبد اللہ تم اللہ کی عبادت کرو انترا ہو اس طرح عبادت کرو کہ تم خدا کو دیکھ رہے ہو. وَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَى اور اگر تم خدا کو نہیں دیکھ سکتے تو کم سے کم اتنا عقیدہ رکھو کہ فَإِنَّهُ يَرَاكَ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. نماز میں خشوع پیدا کرو کامیاب ہو جاؤ. لیکن جب نمازیں نہ پڑھیو تو خشوع کا کریے. آج تو ہم نماز ہی نہیں پڑھتے معاذ اللہ. نمازیں پڑھو اور جب نماز پڑھنے مسجد میں جاؤ تو کون میر جاؤ گنوار میر نہ جاؤ. اللہ قرآن کریم میں فرماتا ہے خُذُوا زِینَتَکُمْ عِندَ کُلِّ مَسْجِدٍ. اللہ فرماتا ہر مسجد میں جانے کے وقت بناؤ سنوار کر لو. سبحان اللہ. بن سنور جاؤ بن سنور کے مسجد میں جاؤ. کیونکہ تم اپنے دوست سے ملنے جاتے ہو تو بن سنور کے جاتے ہو. دنیا میں کپڑا بدلتے ہو نہاتے ہو بال بنواتے ہو تیل لگاتے ہو کہ دوست سے ملنے جا رہے ہیں. وہ بھی وہ دوست جس کی نگاہ تمہارے جیب پر ہوتی ہے. اگر کھلا پلا تو دوستی چلت ہے نہیں تو معاملہ کھٹ بولو. لیکن جب مسجد میں جاتے ہو تو کس دوست سے ملنے جاتے ہو؟ اس دوست سے ملنے جاتے ہو جو تم پر اتنا مہربان ہے کہ حدیث میں ہے کہ بندہ اگر ایک مرتبہ کہتا ہے یا اللہ ایک مرتبہ اگر بندہ کہتا ہے یا اللہ تو حدیث میں حضور فرماتے ہیں 70 مرتبہ اللہ تعالیٰ فرماتا یا عبدی یا عبدی اے میرے بندے اے میرے بندے اے میرے بندے بول تو کیا کہنا چاہتا ہے. ایسے مہربان دوست سے تم مسجد میں ملنے جاتے ہو تو بن سنور کے جاؤ کپڑے اچھے پہن کے جاؤ زیب و زینت کر کے جاؤ. لیکن آج مسجد میں جاتے ہیں لوگ اللہ رحم کرے کام کہہ کے آئے ہیں اور گردہ سب ہے کپڑا پر پسینہ سے سب گندھات ہیں اور پہنچ گئے مسجد میں. جکے دارے کھڑے ہوئے گئے وہو نماز برباد کی تھی. اب جکے دارے کھڑے ہوئے وہ اپن بچائیے ہمارا رکو کری تو اسے کھس کی سجدہ کری تو اسے کھس کی بتاؤ. بن سنور کے جاؤ. بہت سے تو ایسے جائیے مسجد میں یہاں وضو بنائے نہیں تو ٹوپی ہیاں پر ہی ہے آستین ہیاں سمٹی ہے سینک بٹن کھلے ہیں پہنچتے پہنچت مار دین اللہ اکبر. پانی بھی نہیں پہنچا. مسئلہ ہے کہ اگر تمہارے داڑھی یا اعضاء کا کوئی پانی کا قطرہ اگر مسجد کی چٹائی یا فرش پر گرے گا تو تم گنہگار ہوگے. منع ہے خلاف ادب ہے مسجد کے. مسجد میں داخل ہونے سے پہلے تم اپنا چہرہ پوچھ لو کہ کوئی پانی کا قطرہ مسجد کی چٹائی پر نہ گرنے پائے. لیکن پہنچیے سر اللہ اکبر معلوم ہوتا ہے ہاتھ ٹوٹ گیا ہے باندھے ٹھاڑ. اور کچھ تو ایسے ہیں بدتمیز کہ ہیاں رہی ہیں تب تک بندی ہیں یہی میں تک جہاں سعودیہ کے چکر ماری اور سعودیہ سے گھوم کے آئے بس شروع کر دیں اللہ اکبر. اب ہیاں باندھے شروع کر دیا تاکہ کوئی پوچھے کہاں ہیاں کہاں باندھے ہو تو بتائیں کہ سعودیہ میں ایسے ہوتے ہیں. یعنی بتانا ہے کہ ہم سعودیہ سے ٹہر کے آئے ہیں. ویسے نہیں بتا پا تو مائک لے لو اعلان کرو کہ ہم سعودیہ گئے رہے ہیں سعودیہ گئے رہے ہیں. نماز میں اس طرح کرتے ہو ایسے بابا اللہ اکبر. اور ننگے سر نماز پڑھتے ہیں جبکہ اسلام کی کتابوں میں لکھا ننگے سر نماز پڑھنا مکروہ ہے.
अल्लाह के रसूल टोपी भी लगाते थे और टोपी के ऊपर हुजूर अमामा भी बांधते थे। सुभान अल्लाह। हुजूर फरमाते अलैकुम बिल अमाइमी, तुम पर अमामा बांधना है, क्यों? फ़इन्नहा सीमाउल मलाइका, इसलिए कि अमामा ये फरिश्तों की निशानी है, सुभान अल्लाह। आदत है। नंगी सर सऊदिया में यह होता है। अरे सऊदिया वाले के तुम्हें पैरवी करेगी कि अल्लाह और उसके रसूल की पैरवी करना है? कुरान करीम में अल्लाह फरमाता है मन युतिल्लाह व रसूला, जिसने अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की, फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, तो वो बहुत बड़ा कामयाब हो गया। तो ऐ लोगों, नमाजें पढ़ो, नमाज में खुशू पैदा करो। आज नमाज हम नहीं पढ़ते। मेरी माँ बहनें खामोश रहे, जरा एक बात सुनो। मदीने मुनव्वरा में एक सहाबी थे जिनका नाम है सफवान। हजरत सफवान की बीवी सफवान की शिकायत करने नबी की बारगाह में आई शिकायत करने का, अल्लाह के रसूल सफवान मेरे शौहर हैं, मैं नमाज पढ़ती हूँ तो मुझे मारते हैं, जब रोजा रखती हूँ, ऐ मेरी माँ बहनों सुन लो, अल्लाह के वास्ते चुप हो जाओ। लेकिन ये चुप हुई है नहीं, जहां बैठी है इनके फसर फसर करे का आदत है। औरतों में अल्लाह जाने बोलने की कितनी बीमारी है, और जब बैठी हैं तो फसर फसर एक दूसरे की बुराई, और जब साखी सहादम पकड़ी गई हैं तो कहीं कोड़िया जी नहीं कहा रहा है, आंखें फुड़िया हम बोल भाई नहीं, बड़ी झुट्टी नोत, फौरन कसम खाए लगा था। और रोवे में है तो माहिर है। एक दफा मियाँ बीवी में झगड़ा हुआ तो मर्दवा हार गया, मेहरुआ जीत गए, तो मर्दवा दुआ मांगेला, कही या अल्लाह हम झूठे हो तो हमको उठा लो, या झूठी हो तो इका उठा लो, या अल्लाह हम झूठे हो तो हमको उठा लो, या झूठी हो तो इका उठा लो। बहुरतियों पहुंच फैला देश, या अल्लाह ये झूठा है तो इका उठा लो, और या अल्लाह हम झूठे हो तो हमका बेवा कह दो, या अल्लाह ये झूठा है तो इका उठा लो, हम झूठे हो तो अल्लाह हमका बेवा बना दे। मरे लौट बोट हुआ है, मर्द ये बनी रहा है चौधरी में से। है मेरी माँ बहनों, जरा सफवान की बीवी की कहानी सुनो। हजरत सफवान सहाबी रसूल हैं, उनकी बीवी हुजूर के पास उनकी शिकायत करने आई, कहने लगे अल्लाह के रसूल सफवान मेरे शौहर हैं, जब मैं नमाज पढ़ती हूँ तो मुझे मारते हैं, जब रोजा रखती हूँ तो रोजा तोड़ा देते हैं, और सुबह के टाइम सोते रहते हैं, नमाज फजर नहीं पढ़ते। क्या औरत थी अपने शौहर की भलाई के लिए लगी थी। जब बीवी ने शिकायत किया तो हुजूर ने सफवान को बुलाया, फरमाया सफवान तुम्हारी बीवी कहाँ? क्या नमाज पढ़ती हो तो मारते हो? कहाँ? अल्लाह के रसूल मारता हूँ इसको। का रोजा रखते तो रोजा तोड़वा देते? कहा अल्लाह के रसूल रोजा तोड़वा देता हूँ। क्यों? तो सफवान का जवाब सुनो, अल्लाह के रसूल मैं किसान आदमी हूँ, दिन भर मेहनत करता हूँ, रात में आता हूँ थका थकाया रहता हूँ, मुझे इसकी ज़रूरत रहती है, और ये रात में नमाज ईशा के बाद 2 रकात नफिल की नीयत बांध लेती है। पहली रकात में सूरह बकरा की तिलावत करती है और दूसरी रकात में सूरह आल इमरान की तिलावत करती है, पूरी रात खत्म हो जाती है। सूरह बकरा की तिलावत करती थी बेगम। और इमाम साहब अगर कहो नमाज मत नहीं एक रुकू पढ़ दे तो इमाम के यहाँ फौरन नमाजी हटावे लगा था। इका का तो दिन भर खाते चर्बियात है, संझक शुरू कर देते पारा, हम दिन भर काम करी थे तो कहीं के पीछे हम कहाँ तक पड़े विका हटाओ। बताओ कैसी ईमान वाली औरत थी कि नमाज ईशा के बाद 2 रकात नफिल की नीयत बांधती थी। पहली रकात में सूरह बकरा तिलावत करती थी 2.5 पारा में, और दूसरी रकात में सूरह आल इमरान पढ़ती थी जो 1.25 पारा। रात में 4 पारा नमाज में तिलावत करते करते हजरत सफवान की बीवी की रात खत्म हो जाती थी। तो सफवान कहते अल्लाह के रसूल में किसान आदमी दिन भर मेहनत करता हूँ, रात में इसकी जरूरत पड़ती है, ये नमाज में नियत बांधती इसलिए इसको मारता हूँ, मेरी खिदमत नहीं करती।
اور روزہ توڑوا دیتے ہو. کہ اللہ کے رسول رمضان سال میں صرف 5 دن روزہ نہیں رکھتی، بس 365 میں 5 دن روزہ نہیں رکھتی. کون؟ عید اور بقرہ عید اور 11 12 13 ذی الحج. 5 دن کے علاوہ اللہ کے رسول سال میں کوئی دن ایسا نہیں کہ یہ روزہ نہ رکھتی ہوں. اور میں دوپہر میں آتا ہوں کسانی کر کے، دوپہر میں مجھے اس کی ضرورت پڑتی ہے، یہ روزہ رکھ لے تو اس لیے اس کو توڑتا ہوں، اس کا روزہ توڑواتا ہوں. تو سرکار نے فرمایا صفوان کی بیوی سے، اے صفوان کی بیوی سنو، شوہر کا حق بیوی پر ہوتا ہے، لہذا اگر رات میں عبادت کرنا ہے تو عبادت مختصر کرو اور اپنے شوہر کے حقوق کا خیال کیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور رمضان کا روزہ رکھ سکتی ہو، رمضان کا روزہ رہا کرو. رمضان کے علاوہ 11 مہینہ میں کوئی نفلی روزہ رکھنا بغیر شوہر کی اجازت کے جائز نہیں ہے. کوئی عورت بغیر اپنے شوہر کے مرضی کے نفلی روزہ نہیں رکھ سکتی. بہت خوب، زندہ باد. پھر فرمایا کہ صبح سوتے رہتے ہو. صفوان کی بیوی نے بھی کہا کہ فجر کے ٹائم سوتے رہتے ہیں. پوچھا فجر کے ٹائم سوتے رہتے ہو؟ تو صفوان جھوٹ نہیں بولے، کہا اللہ کے رسول میں کسان آدمی ہوں، رات میں کھیت میں پانی لگا کے آتا ہوں، کھیتی دیکھ کے آتا ہوں اور سو جاتا ہوں، تو کبھی کبھار تھکا کی وجہ سے آنکھیں نہیں کھلتی، سورج نکل آتا. سرکار فرماتے ہیں اچھا ٹھیک ہے، جب آنکھ کھلے تو ٹائم ہو تو ادا پڑھ لو اور نہ ٹائم ہو تو قضا پڑھ لیا کرو. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور یہ امام صاحب کے اگر یک کو فجر چھوٹ جائے تو پھر ان کا امامت خطرے میں ہے. اے لوگوں سوچو، جب شریعت نے اجازت دی کہ آنکھ لگ جائے، میرے نبی فرماتے ہیں آنکھ لگ جائے، اور جب بیدار ہو تو پڑھو، وقت ہو تو ادا پڑھ لو، وقت نہ ہو تو قضا پڑھ لو. جب رسول اللہ نے صحابی بھی گرفت نہیں کی تو امام سے اگر کہیں آنکھ لگ جائے، فجر چھوٹ جائے، تو آپ کیوں اس کو امامت سے ہٹانے لگتے ہو؟ نہ ذلیل کرو، رسوا نہ کرو. اپنے امام کو رسوا کرو گے تو اللہ تمہیں عزت کہاں عطا کرے گا؟ حدیث میں من ضحک ضحیکا، جو کسی کو رسوا کرے گا وہ رسوا ہوگا. اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے، ماں بہنوں سے گزارش ہے کہ نماز پڑھو. نماز ہی ہماری تمہاری حفاظت کرنے والی ہے. سبحان اللہ. بس میں اپنی تقریر ختم کر